जा भाई ऐश कर, एक कत्ल और कर दे। मंजर ने अदालत से बाहर आते ही मेरे कंधे पर हाथ मार के कहा और रुखसत हो गया। उसे दूसरी अदालत में जाना था। फिर मुझे मीर मोहम्मद नजर आया जो एएसपी के साथ जीप में बैठने जा रहा था। उन दोनों की सूरत शिकस्त खोर्दगी के एहसास की गमाज थी। मैं तेजी से आगे बढ़ा और उनकी राह में हायल हो गया। अस्सलाम वालेकुम हजरात, मैंने बड़ी जुर्रत से कहा। अगर राबिया मेरे साथ न होती तो शायद इस्लाम के जवाब में वो मुझे गाली देते और मुझसे मुसाफा किए बगैर निकल जाते। आप में से किसी ने मुझे जमानत पर रिहा होने की मुबारकबाद नहीं दी। मिस्टर सिकंदर बख्त, एएसपी ने मतानत से अंग्रेजी में कहा। अबूरी जमानत से बाइज्जत रिहाई की मंजिल बहुत दूर है। बहरहाल तुम इसरार करते हो तो मुबारक हो। वो जीप में बैठा और उसी इत्मीनान से किसी तरफ देखे बगैर अदालत के अहाते से निकल गया। शिरवानी साहिब अपने दोस्त के हमरा चले गए और ताकीद कर गए कि मैं मोहतात रहूं, किसी मरहले पर अदम दिलचस्पी और अदम तोजी का सबूत न दूं और शाम को उनसे होटल के कमरे में मिल लूं। वो रात को फ्लाइट से वापस चले जाएंगे। राबे ने मुझे बताया कि अभी 2 मुकदमात और दायर करने हैं। वरासत के सर्टिफिकेट का मुकदमा वो खुद फाइल करेगी। वालिद की लाश को निकलवा के दोबारा पोस्टमार्टम कराने का केस मंजर ने ले लिया था। चुनाचे मैं बिला नागा दोनों से राब्ता कायम रखूं। उसने मुझे अपना कार्ड देने के बाद ये भी कहा कि मुझे जब भी फुर्सत मिले मैं उसे घर आके मिलूं। शाम 7-8 बजे तक वो अपने ऑफिस में रहती है जो कोठी के एक हिस्से में है, मगर इसके बाद उमूमन फारिग मिलती है। उसके 2 मातहत वकील हैं जो उसकी हिदायत की रोशनी में अगले दिन के लिए केस तैयार करते हैं, और ऐसा बहुत कम होता है कि खुद उसे भी रात तक उनके साथ लग के काम करना पड़े। मैंने और मोहसिन ने उसका शुक्रिया अदा करने की कोशिश की और शर्मिंदा हुए। वो अपनी गाड़ी में हमें माल पर छोड़ के चली गई। यार मोहसिन, मैंने कहा, मुजरिमाना माहौल से निजात पाके माल की खूबसूरत दुनिया में सांस लेते ही कहा, ये दुनिया कितनी बदल गई है। बल्कि मैंने तो महसूस किया है कि दुनिया हर रोज बदलती रही है। जब मैं लंदन से वापसी पर लाहौर एयरपोर्ट पर उतरा था तो ये दुनिया कुछ और थी। सिर्फ 1 घंटे में दुनिया वो न रही। उससे अगले दिन जब मैं हवालात में था तो दुनिया का रंग कुछ और था, और आज फिर ये दुनिया अजीब सी लग रही है। ये एहसास कियाने का कमाल है। मोहसिन ने किसी फलसफी की तरह कहा, बचपन में हम एक सीधे सादे खिलौने में यही तमाशा देखते थे। बड़ा मुश्किल सा नाम है उसका, क्लेड्सकोप। मगर वो है क्या? वो नलकी जिसके अंदर शीशे के रंगीन टुकड़े भर दिए जाते हैं और उस नलकी के 3 तरफ आईना होता है। रंग बिरंगे बेतरतीब किनारों वाले शीशे के टुकड़ों से तीनों आईनों का अक्स एक जैसा नजर आता है तो कैसा खूबसूरत पैटर्न बनता है। उधर नलकी जरा सी घुमाई और पैटर्न बदल गया। नई तरतीब से नया डिजाइन। तो ब्रदर, ये दुनिया वही क्लेडोस्कोप है, और वाकयातों गर्दिशी हालात से पैटर्न बदलते हैं तो दुनिया कभी कुछ लगती है कभी कुछ। मेरा ब्रीफ केस मेरे हाथ में था और मैं आजाद था, मगर इस आजादी के एहसास में एतमाद का फुकदान था। रस्नो दाद के साए मेरे हमरकाब थे और वक्त का नकीब सदा देता था कि ये मोहलत बेसबात है। मेरे सामने बहुत से चैलेंज थे। मुझे जिंदगी का हक ही नहीं हासिल करना था। नजरों से ओझल रहकर मेरे लिए हर कदम पर दामे ताजीर बिछाने वाले शिकारी को भी तलाश करना था। मुझे सबूत फराहम करना था कि मेरा बाप उन्हीं की शैतानी चालों का शिकार हुआ और शायद फिर अपने दाम में सयाद आ गया। शराफत अली उन्हीं की रेशा दवानियों का शिकार हुआ जिन्होंने उसके कंधे पर रख के बंदूक चलाई थी। चुनाचे अब मुझे वजीर खान के कातिलों को तलाश करना था और उनसे पूछना था कि वो वजीर खान को क्यों डराते थे और अब उसके बेटे से क्यों डरते हैं। है कहाँ रोजे मकाफात ए खुदाए दारोगीर? क्या सोच रहे हो सिकंदर? मोहसिन ने कहा, चल कहीं बैठ के खाना खाते हैं, फिर मैं फौजिया को फोन करूंगा और उसके बाद हम सलामत शाह की खबर लेने चलेंगे। शाम को डैडी का लेक्चर भी सुनना है। रात को हम सीसी डेल से मिलेंगे। मैंने कहा। अभी मोहसिन ने मेरे सवाल का जवाब भी नहीं दिया था कि एक बच्चा पीछे से दौड़ता हुआ आया। बूट पॉलिश सर, वो करीब आकर बोला। उसने कंधे पर एक छोटा सा लकड़ी का संदूक रखा था और 12-14 साल के इस बच्चे के मैले कपड़ों और जिस्म से पॉलिश की बू उठ रही थी। नहीं भाई, मैंने कहा, ये जूते इस काबिल नहीं। मगर वो बच्चा साथ साथ चलने लगा। हम अब बेडन रोड पर थे। पॉलिश करा लीजिए साहिब, सिर्फ 1 रुपया। अच्छा 8 आने, वो बोलता गया। फिर अचानक उसने जेब से एक रुपया निकाला। ले साहिब, उसने सरगोशी में कहा, बस जरा सी देर रुक जाइए, आपके जूते मुफ्त पॉलिश करता हूँ। मोहसिन और मैं ठिठक कर रुक गए। उसने बड़ी फुर्ती से अपना बॉक्स गले से उतार कर नीचे रखा और जूते पॉलिश करने का सामान निकाल लिया। ये रुका एक साहिब ने दिया था जो टैक्सी में चले गए। उसने मोहसिन के पाँव को जूते समेत बॉक्स पर रखा। उन्होंने कहा, वो जो साहिब जा रहे हैं उनको दे देना, मगर राजदारी से, किसी को पता न चले। उन्होंने मुझे 50 का नोट दिया। मैंने कहा, आप खुद क्यों नहीं देते? मैं गरीब आदमी हूँ, कोई चक्कर तो नहीं है ये? उन्होंने कहा, बेटा मुझे तुमसे कोई दुश्मनी नहीं है, इसमें कोई खतरे की बात नहीं, बस मेरा सलाम दुआ नहीं है उन साहिब से। फिर वो टैक्सी में बैठकर चला गया। मेरा ख्याल है उन्होंने झूठ बोला
बोला था साहिब, लाइए दूसरा पैर, देखिए क्या लिशकारा मार रहा है जूता। 50 रुपए का नोट बहुत बड़ा होता है और बिला वजह कोई नहीं देता, ये क्या मामला है। मैं और मोहसिन एक दूसरे का मुंह देखते रहे। क्या वो सेहतमंद नौजवान थे, कान में मुंदरी, घुंघराले बाल? नहीं साहिब, लड़के ने जोर जोर से जूता रगड़ते हुए कहा। 60-70 साल का दुबला पतला बुढ़ा था, शेरवानी और तुर्की टोपी में, कार्टून लगता था। आप जानते हैं उनको, वो कौन साहिब थे? मैं किसी मुश्किल में तो नहीं पड़ जाऊंगा 50 रुपए लेकर? ऐसा तो फिल्मों में होता है, अल्लाह पर भरोसा रखो, कुछ नहीं होगा। मोहसिन ने रुक्का मुझे दिया। वो बड़े अच्छे आदमी थे और उनसे वाकई हमारे इस्लाम दुआ नहीं। मोहसिन की आड़ में रुका लेकर मैंने यूं खोला कि कोई देख न सके। उस पर सिर्फ 3 सतरें बाल पॉइंट से घसीटी गई थी। आज रात को 10 बजे धर्मपुर से बागबानपुर जाने वाली नहर के उस किनारे पर मिलो जहां पर महकमा निहार के दफ्तर में मुलाकात हुई या ना हो सकी। बाहर सूरत, कल की डाक से चिराग दीन के चौकीदार मोहब्बत खां की मार्फत तुम्हें एक लिफाफा मिलेगा जिस पर तुम्हारी बजाय गुलाब खां का नाम लिखा होगा। चौकीदार से ये लिफाफा ले लेना, मगर इस तरह के किसी को मालूम ना हो। फुमांशु। मैंने रुके को मुंह में रख लिया और च्युइंगम की तरह चबाने लगा। तुम बहुत अच्छे एक्टर हो बेटा, इसलिए तुम किसी मुश्किल में नहीं पड़ोगे। मैंने कहा, किधर अच्छे एक्टर हैं साहिब? अच्छे एक्टर होते तो जूते पॉलिश करते, हीरो ना बन जाते। वो मोहसिन के जूतों पर पॉलिश खत्म करते हुए बोला, दिन भर मैं 10 जोड़े पॉलिश करता हूँ तो मुश्किल से 10 रुपए मिलते हैं। 50 का नोट देख कर लालच में पड़ गया, वरना इनकार कर देता। मैंने अपना पाँव उसके बॉक्स पर रख दिया। अब अच्छे बच्चों की तरह उस पर पॉलिश करो और बाद में हम जो कुछ दें वो सलाम करके रख लेना। जी साहिब, वो बोला और पूरे इन्हिमाक से जूतों पर पॉलिश करने लगा। बदमाशी के धंधे तो बहुत हैं जो मेरे जैसे लड़के करते हैं। रॉकेट, गोली और सफेद चिड़िया बेचते हैं, चर्च के सिगरेट फराहम करते हैं और दूसरा माल भी। माल समझते हैं ना साहिब आप, मगर वो पकड़े भी जाते हैं। मैं पकड़े जाने से डरता हूँ। अंधी माँ है, एक छोटा भाई है, स्कूल में पढ़ता है। मोहसिन ने उसे 100 का नोट यूं तय करके दिया कि 1 का नोट नजर आए। ये लो तुम्हारा इनाम। इस नोट पर एक टेलीफोन नंबर लिखा है, कभी जरूरत पड़े तो बात कर लेना। कोई भी मसला हो, मुलाजमत का, रिहाइश का, तालीम का। अच्छा साहिब। लड़के का चेहरा मुसरत से दमकने लगा। बस आप इतना करा दें कि हमें अपनी कोठड़ी से कोई ना निकाले। बाप के मरने के बाद बदमाश हमारी जगह पर कब्जा करना चाहते हैं। वैसे तो शरीफ आदमी ही कहलाते हैं, मगर बदमाशी हुए ना जी। बेवा और यतीम को परेशान जो करते हैं, कहते हैं 500,000 ले लो, घर खाली कर दो। हमें अपने घर को बड़ा करना है, गिराज निकालना है। हम 500,000 लेकर कहाँ जाएंगे साहिब? वो धमकी देते हैं कि शराफत से जगह ना दी तो बंद करा देंगे, चोरी का इल्जाम लगा देंगे। आप कुछ मदद कर सकते हैं साहिब? तुम फोन पर बात कर सकते हो ना, बात कर लेना। तुम्हारा घर तुमसे कोई नहीं छीन सकता। मोहसिन ने कहा। लड़के ने पॉलिश खत्म की, सलाम किया और लौट गया। उस लड़के ने जरा सी देर के लिए मुझे अपने आप को भूल जाने पर मजबूर कर दिया था। फुमांशु। मैंने मोहसिन के साथ कैरी होम रेस्टोरेंट में दाखिल होते हुए कहा, शेरवानी और तुर्की टोपी वाला कार्टून, कितनी अजीब बात है यार मोहसिन रजा। बुढ़ा जिंदा दिल है। क्या फर्जी नाम बताया था अपना? खुद को इब्ने बतूता या हाजी लक भी तो कह सकता था। हाँ, आदमी वजादार भी है। वजादार लोग उम्मन खैर खा भी होते हैं। मोहसिन ने कहा, आज रात मिल के मालूम हो जाएगा। उसी सड़क पर जरा आगे मेरी कंपनी का, बल्कि यूं समझिए मोहसिन साहिब के मेरा ऑफिस है। आप जानते हैं ना कि मैं वजीर एंड कंपनी का मैनेजिंग डायरेक्टर हूँ। मेरा ख्याल है इसका नाम अब वजीर एंड सन्स कर दिया जाए और आपको वाइस चेयरमैन बना दिया जाए। मेरा ख्याल है कबीर दास के तुम्हारी अकल तो पहले ही घास चरने चली गई है, तुम भी चले जाओ। मोहसिन ने कहा, वरना खाना खाओ और चलो। चिराग दीन कहीं गया हुआ था, चुनाचे हमें चौकीदार से बात करने का मौका मिल गया और उसे हमें अंदाजा हुआ कि वो सूरत से तो मुझे पहचानता है, क्योंकि उसने सलामत शाह के कहने पर कोठी का ताला खोल के मुझे फोन करने का मौका फराहम किया था, मगर उसे बाद के वाकयात का कुछ इल्म नहीं। सलामत शाह के गायब हो जाने पर वो थोड़ा सा फिक्रमंद था। चाहे हमारा समझ में नहीं आती साहब के शाह जी किधर गया। उसने कहा, इधर तो उसका बाप, भाई, चाचा कोई नहीं। खान साहिब। मैंने कहा, वो पहले कभी इस तरह बगैर बताए कहीं गया है? मोहब्बत खान ने नफी में सर हिलाया और हमें मजीद मालूमात फराहम की। मसलन ये कि गुज़िश्ता 3 साल के अरसे में जब से वो मुलाजिम हुआ है, सलामत शाह साल के साल बड़ी इमाम साहिब के मज़ार पर हाजिरी देने जरूर जाता रहा है, मगर और कहीं नहीं गया। उसका लाहौर में कोई दोस्त रिश्तेदार ऐसा नहीं जिसके पास वो कयाम कर सके। मेरी बजाय मोहसिन ने कहा कि कल गुलाब खां के नाम उसकी मार्फत एक खत आएगा, उसे वो संभाल के रखे, क्योंकि उसमें बहुत अहम कागजात हैं। मैंने मजीद वजाहत यूं की कि गुलाब खां एक लेन देन की मुकदमे में पेश होने के लिए पिंडी से आया था और यहाँ उसका कोई
ایسا پتہ نہیں جس پر وہ ڈاک منگوا سکے۔ چند کاغذات رہ گئے تھے جو اس نے ڈاک سے منگوانے کے لیے میرا پتہ دے دیا تھا، مگر مجھے یہاں کوئی نہیں جانتا۔ چنانچہ میں نے سلامت شاہ سے ذکر کیا تو اس نے کہا محبت خان کی معرفت منگوا لو، ڈاکیا آتا ہے تو گیٹ پر ہی ڈاک دے جاتا ہے۔ محبت خان مطمئن ہو گیا اور اس نے کہا کہ فکر کی کوئی بات نہیں، کاغذات بالکل محفوظ رہیں گے۔ اس نے محسن سے بحیثیت گلاب خان مسافہ بھی کیا۔ پھر میں نے کہا کہ میں ایک نظر سلامت شاہ کا کوارٹر دیکھنا چاہتا ہوں۔ محبت خان نے کہا کہ اسے کوئی اعتراض نہیں۔ کوارٹر بدستور مقفل تھا۔ صحن کی دیوار کے اوپر سے جھانکنے کے لیے میں نے مڈیر تھام کر خود کو اوپر کھینچا۔ اندر سلامت شاہ کا کمرہ بھی کھلا پڑا تھا اور وہ کمرہ بھی جو وزیر خان کا کمرہ تھا۔ کھلے دروازے سے مجھے وہ صندوق بھی نظر آیا جو میرے والد نے چھوڑا تھا۔ فوری طور پر مجھے خیال آیا کہ میں چند منٹ میں اندر جا کے سونے کا وہ زیور لے کر واپس آ سکتا ہوں جو میری ماں کی ملکیت تھا۔ قانونی طور پر میں اس کا مالک تھا اور اپنی ہی چیز کو جائز ضرورت کے لیے حاصل کرنے کا یہ طریقہ غلط ضرور تھا، مگر اسے چوری یا کوئی اخلاقی جرم نہیں کہا جا سکتا تھا۔ میں نے محسن سے کہا کہ وہ چوکیدار پر نگاہ رکھے اور خود اندر کود گیا۔ اس وقت میرے ذہن میں واحد خیال یہ تھا کہ میں اس زیور کے بدلے فوزیہ کا زیور واپس حاصل کر لوں گا تو میرے ضمیر پر رکھا ہوا 10,000 کی رقم کا یہ بوجھ اتر جائے گا۔ اگر میں اپنی ماں کی یہ نشانی تحفے میں فوزیہ کو دے سکتا تو مجھے زیادہ خوشی ہوتی، لیکن یہ ابھی ناممکن تھا۔ چنانچہ زیور کا بہترین استعمال یہی ہو سکتا تھا جو میں نے سوچا تھا۔ فوزیہ کا زیور لینے والا بخوشی یہ پرانا سونا قبول کر لیتا جس کی مالیت بھی کہیں زیادہ تھی۔ خلاف توقع مجھے کفل کھلا نظر آیا اور مجھے ایک لمحے کے لیے مایوسی ہوئی۔ کیا سلامت شاہ زیور نکال کے لے جا چکا ہے؟ میں نے بے خیالی میں ڈھکنا اٹھایا اور چھوڑ دیا۔ بدبو کا ایک ببکا میری ناک سے ٹکرایا اور میں بے تحاشا بھاگا، دروازے تک پہنچ کے رکا اور واپس گیا۔ لرزتے ہاتھوں سے میں نے رومال نکالا اور اس صندوق کے ہینڈل کو صاف کر دیا۔ پھر میں مطلع کے احساس کو روکتا واپس ہوا اور دیوار پر سے کودنے کی کوشش میں بد سے نیچے گیا۔ محسن نے دوڑ کر مجھے اٹھایا۔ سکندر، وہ میری صورت دیکھ کے بولا، کیا بات ہے؟ کیا ہوا ہے تجھے؟ میں نے محسن کا ہاتھ پکڑ کے کھینچا۔ محسن، چل یہاں سے نکل، اندر سلامت شاہ کی لاش۔ کیا؟ محسن نے مجھے جھنجھوڑا۔ تو ہوش میں ہے نا؟ میں نے بیٹھی ہوئی آواز میں سرگوشی کی۔ میں جھوٹ نہیں کہتا، سلامت شاہ کی لاش اس صندوق میں ہے جو میرے والد نے چھوڑا تھا۔ میں نے ڈھکنا کھول کے دیکھا تھا، وہ مجھے گھور رہا تھا۔ اس کا سر، ہاتھ، پیر الگ الگ تھے۔ چند لمحے ہم دونوں پتھر کے بت کی طرح کھڑے رہے۔ پھر محسن نے کہا، دیکھ، اگر چوکیدار تیری یہ حالت دیکھے گا تو اسے شک ہو جائے گا۔ زیادہ دیر ٹھہرنا بھی ہمارے حق میں خطرناک تھا۔ میں نے کپڑوں کی گرد جاڑی، ایک نل سے چند گھونٹ پانی کے پیے اور اپنے دلی جذبات کو شگفتہ مسکراہٹ کے نیچے چھپا کے محبت خان کو خدا حافظ کہتا ہوا باہر نکل آیا۔ 10 قدم سکون سے چلنے کے بعد مجھے اسٹیشن کی طرف سے خالی ٹیکسی آتی نظر آئی اور ہم دونوں پچھلی سیٹ پر بیٹھ گئے۔ باغ جناح، محسن نے کہا اور ڈرائیور نے اسے تھوڑے سے فاصلے کی تھوڑی سی آمدنی کو ناکافی سمجھتے ہوئے واضح کیا کہ 10 روپے ہوں گے۔ محسن کا اور میرا موڈ سخت قاتلانہ ہو رہا تھا۔ چنانچہ چڑیا گھر کے دروازے پر اتر کے ہم نے اس کے ہاتھ پر 5 روپے رکھے اور ابھی اس نے احتجاج کے لیے منہ کھولا ہی تھا کہ بکواس کی ضرورت نہیں، ہم ماریں گے اور یہ 5 روپے بھی چھین کر تھانے میں بند کر دیں گے تو ایک 100 کا پتہ لیے بغیر نہیں چھوڑیں گے۔ اس نے ہمیں غور سے دیکھا اور بھاگ لیا۔ اسے یقین آ گیا تھا کہ آج اس نے پولیس افسروں سے کرایہ لینے کے علاوہ بدتمیزی کا جو مظاہرہ کیا ہے وہ بہت سنگین جرائم میں شمار ہوتا ہے۔ میں اور محسن شملہ پہاڑی کے نیچے ایک بینچ پر بیٹھے رہے، پھر اٹھ کر اوپن ایئر ریسٹورانٹ کی آخری میز پر چلے گئے۔ ابھی شام نہیں ہوئی تھی، چنانچہ ہمارے علاوہ صرف ایک لڑکا اور ایک لڑکی بہت دور پہاڑی کے دامن میں بیٹھے تھے۔ خلوت کی ضرورت انہیں بھی تھی اور ہمیں بھی، گو اسباب جدا تھے۔ یار محسن، میں نے بالآخر لب کھولے، یہ تو بہت برا ہوا۔ محسن نے اقرار میں سر ہلایا۔ ہمیں پہلے ہی اندازہ کر لینا چاہیے تھا کہ ایسا ہو سکتا ہے۔ سلامت شاہ دفاع کا سب سے اہم اور شاید واحد گواہ تھا۔ میر شرافت علی کے نوکر ویسے ہی دشمن ہو رہے ہیں، ان سے سچ کی توقع ابس ہے۔ وہ پولیس کے لیے چشمدید گواہ بھی بن جائیں گے اور شاید پولیس کے دباؤ میں یہ بیان تک دینے پر مجبور ہو جائیں کہ انہوں نے تجھے جرم کا ارتکاب کرتے دیکھا ہے۔ مجھے تو تیری فکر لاحق ہو رہی ہے محسن، تو بہت بڑھ چڑھ کے میری مدد کر رہا ہے۔ میں نے کہا، مدد تو بہت سے لوگ کر رہے ہیں، وہ بولا، مگر وہ اصل مجرموں کے لیے خطرے کا سبب نہیں بن سکتے۔ سلامت شاہ بہت سی ایسی باتیں جانتا ہوگا جو کسی کو معلوم نہیں، مثلاً یہ کہ آخری دنوں میں چچا وزیر خان سے کون لوگ ملنے آتے تھے، وہ انہیں شناخت کر سکتا تھا۔ اس کی موت کا فوری سبب بہرحال یہ ہے
کہ صفائی کا واحد گواہ نہ رہنے دیا جائے۔ چشمے تصور سے میں ابھی تک اس صندوق میں بند لاش کے ٹکڑے دیکھ رہا تھا اور میرے دماغ میں سڑنے والی لاش کا وہ تعفن بس گیا تھا جس کا پہلا مقید جھونکا صندوق کھولتے ہی مجھ پر حملہ آور ہوا تھا۔ میرا خیال ہے محسن کہ پرسوں رات جب سلامت شاہ مجھ سے تھانے میں مل کر گیا تو قاتل اس کے منتظر تھے۔ انہوں نے سلامت شاہ سے پوچھا ہوگا کہ وہ مجھ سے کیوں ملا تھا اور اس نے مجھے کیا کچھ بتا دیا ہے۔ اسی رات وہ قتل کے بعد سلامت شاہ کو صندوق میں ڈال گئے ہوں گے اور وہ سب زیور بھی لے گئے ہوں گے جو سلامت شاہ کو فروخت کرنا تھا۔ اس صندوق کا سامان نکالے بغیر اس میں لاش نہیں ڈالی جا سکتی تھی۔ وہ سامان ان کے کام کا نہیں تھا۔ ممکن ہے وہیں پلنگ کے نیچے ڈیر ہو، میں نے دیکھا نہیں۔ میں تو لاش دیکھتے ہی بدحواس ہو کے بھاگا تھا۔ غنیمت ہے مجھے فنگر پرنٹ صاف کر دینے کا خیال رہا۔ اب سوال یہ ہے کہ اس قتل پر سے پردہ کب اٹھے گا؟ جب لاش کا تعفن پھیلے گا اور گرد و نواح میں بسنے والوں کو بھی محسوس ہونے لگے گا۔ ہاں، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آج کل میں چراغ دین اپنے خانسامہ کی گمشدگی کی رپورٹ لکھوا دے اور پولیس وہاں جا پہنچے۔ ہمارا پھر وہاں جانا خطرے سے خالی نہیں۔ میں نے کہا اگر محبت خان نے آج ہی چراغ دین سے ذکر کر دیا تو بعد میں ہمارے لیے وضاحت مشکل ہو جائے گی اور کل ہم گلاب خان معرفت محبت خان کے پتے پر آنے والا خط کیسے وصول کریں گے؟ ویٹر کو آتا دیکھ کر محسن خاموش ہو گیا۔ جب وہ چائے کے برتن رکھ کے چلا گیا تو محسن نے کہا خط کے سلسلے میں تو اب کوئی نیا چکر چلانا پڑے گا، یا تو ڈاک خانے جا کے سارٹن میں اس علاقے کے پوسٹ مین کا پتہ کرنا پڑے گا اور جھوٹ بولنا پڑے گا کہ میں گلاب خان ہوں۔ میرا ایک خط ہوگا ڈاک میں، وہ دے دو، مجھے بھی ٹرین سے کراچی جانا ہے، 10-20 خرچ کر کے کام چل جائے گا، ورنہ یہ کہ ڈاک کی تقسیم کے وقت اس کا انتظار کرنا ہوگا۔ چراغ دین کا چوکیدار دروازے پر موجود نہ ہوا پھر تو کوئی مسئلہ نہیں، ہم گیٹ پر خود ڈاک وصول کر لیں گے۔ وہ موجود ہوا تو پوسٹ مین کو راہ میں روک لیں گے۔ ویسے میرا خیال ہے کل تک قتل کا راز افشا نہیں ہوگا، اور اگر ہو گیا، میں نے کہا گلاب خان تو بچ جائے گا، سکندر بخت کیا دوسرے مقدمہ قتل میں ملوث ہو جائے گا؟ محسن نے اچانک چٹکی بجائی۔ ابے تو بچ گیا، صاف بچ گیا۔ کیسا گلاب خان اور کہاں کا گلاب خان؟ چوکیدار محبت خان نشے میں ہوگا۔ میرا نام ہے سید محسن رضا، میں کسی جائیداد کے مقدمے میں پنڈی سے نہیں آیا، شام کو ڈیڈی سے ملنا ہے، انہیں یہ صورتحال بتا دیں گے۔ ایمبیسڈر ہوٹل میں ان کا نام پتہ لکھا ہوا ہے۔ سیدھی بات یہ ہے کہ دوپہر 2 بجے سے رات تک ہم وہیں تھے۔ وہ خفا تو ہوں گے کہ ہم کیا ہر مشکل کو گلے لگائے پھرتے ہیں، مگر ہمارا کیا قصور ہے یار؟ کیا ہمیں معلوم تھا کہ سلامت شاہ ہمیں اس صندوق میں ٹکڑے ٹکڑے ملے گا؟ وہ معاملے کی سنگینی کو دیکھتے ہوئے ضرورت پڑنے پر بیان دے دیں گے کہ عدالتی کارروائی کے بعد رہائی پاتے ہی میں ان کے بیٹے محسن رضا کے ساتھ گیا تھا، ہم نے اکٹھے کھانا کھایا تھا اور رات کی فلائٹ سے ان کے اسلام آباد واپس جانے تک ہم انہی کے ساتھ رہے تھے، ایک لمحے کے لیے ادھر ادھر نہیں ہوئے تھے۔ رابعہ یا منظر سے یہ بات کرنے کی ضرورت ہی نہیں۔